आगाह कर रहे हैं। बोल न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन अरशद शरीफ की शहादत की इतलात आ रही हैं। अफसोसनाक खबर से आपको इस वक्त आगाह कर रहे हैं। अरशद शरीफ सीनियर सहाफ़ी और मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल से वाबस्ता रहे, डॉन न्यूज़ से वाबस्ता रहे, ARY से वाबस्ता रहे, बोल न्यूज़ ज्वाइन कर चुके थे। बोल न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन अरशद शरीफ की शहादत की इतलात मौसूल हो रही हैं। आपको इस वक्त अफसोसनाक ख़बर से आगाह कर रहे हैं। इंतहाई गम की ये ख़बर है और मुझे समझ नहीं आ रहा है मैं किस तरह से इस पर बात करूं। सीनियर तज्ज़ियाकार प्रोग्राम तज्ज़िया के मेज़बान समी इब्राहिम हमारे साथ मौजूद हैं। समी साहब, बहुत ही अफसोसनाक ख़बर है, समझ नहीं आ रहा है मैं क्या कहूँ। जी भाई, बहुत ही अफसोसनाक खबर है और हमें ज़रा ये बता रहे हैं कि अरशद शरीफ जो हमारा साथी है वो हम में नहीं है और हम इसको कंफर्म करने की भी कोशिश कर रहे हैं। बोल न्यूज़ को उन्होंने ज्वाइन किया था, सीनियर सहाफ़ी, बोल न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन, और हम उनके प्रोग्राम की तैयारियों में थे। मुल्क से वो बाहर चले गए थे इसलिए कि यहाँ पर उनकी जान को ख़तरा था और आखिरी वो लंदन में थे। फिर जो इतलात हैं शायद वहाँ से भी वो कहीं आगे निकले हैं, लेकिन यहाँ पर जो अभी ज़राए ये जो खबर इसकी तस्दीक कर रहे हैं कि उनको शहीद कर दिया गया है। हम कोशिश कर रहे हैं क्योंकि हम स्पेकुलेट नहीं करना चाहते कि जो वाक़यात हुए, जिस तरीके से उनकी शहादत हुई, हम उसकी इंफॉर्मेशन लेने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जो अहम बात यह है कि वो खड़े रहे, साबित कदम रहे। उन्होंने पाकिस्तान में होने वाली जो सियासी तब्दीलियां थी, उनकी जो वजूहात थी, वो हमेशा वो बड़ा खुलकर बयान करते रहे। मुल्क से वो भागने पर यहाँ से उनको उनकी ज़िंदगी को ख़तरात थे तो वो यहाँ से चले गए, फिर भी वो अपने वेयर अबाउट ज़्यादा नहीं बताते थे। बार बार हमेशा ये कहते थे जब भी उनसे राब्ता था कि मेरे पीछे टीम्स लगी हुई हैं और मेरे साथ और मुझे खदशा है, मुझे अंदेशा है, मेरे पास इत्तलात हैं कि मुझे जिंदा नहीं रहने दिया जाएगा। अब उनकी ये शहादत किस तरह से हुई, हम वो वजूहात जानने की कोशिश कर रहे हैं। हम कोई स्पेकुलेशन नहीं करेंगे, लेकिन बोल न्यूज़ से वाबस्ता हमारे सीनियर एंकर, मैं कहूँगा सीनियर एंकर हमारे अरशद शरीफ, बोल न्यूज़ के साथ जिन्होंने अपना जो आखिरी कॉन्ट्रैक्ट था उन्होंने बोल के साथ किया, उसकी कॉपीज भी स्क्रीन पर हैं। और वो उससे पहले बिल्कुल ARY से भी मुंसलिक रहे, डॉन से भी मुंसलिक रहे, दुनिया न्यूज़ से भी। लेकिन अभी जो उनका सहाफ़ती सफ़र था वो बोल न्यूज़ के साथ था और बोल न्यूज़ ने उनको उस वक्त हायर किया जब दूसरे चैनल्स ने उनको छोड़ दिया। उनके लिए ये हालात इस कदर थे कि वो यहाँ पर नहीं रह सकते थे, तो बोल ने उनके साथ एग्रीमेंट किया था। बोल के वो सीनियर एंकर पर्सन थे और अब इस वक्त खबरें ये हैं कि उनकी शहादत की इत्तलात हैं। मैं फिर ये बात कहूँगा कि हम कोई स्पेकुलेशन नहीं करना चाहते, पूरी इन्वेस्टिगेट करेंगे और इस जुल्म पर हम बिल्कुल साबित कदमी से हम खड़े रहेंगे। अगर कोई ये समझता है, अगर उनके इस शहादत के पीछे अगर कोई साजिश है और कोई अगर समझता है कि वो डरा के किसी को चुप करा लेगा, तो आज मैं ये बोल की स्क्रीन से ये पूरी दुनिया को बता रहा हूँ कि फिर सारे पाकिस्तान की ज़बानें खामोश कराना होंगी, फिर सबको कत्ल करना होगा। ये आवाज दबने वाली, रुकने वाली नहीं है। अरशद शरीफ के साथ जो जुल्म है, बोल उस पर खड़ा होगा, बोल बिल्कुल साबित कदम रहेगा, बोल किसी तरह नहीं झुकेगा। अरशद की जो शहादत है, हम उसके पूरे सर्कमस्टेंसेस की, हम उसकी पूरी की पूरी इत्तला कौम तक पहुंचाएंगे, आवाम तक पहुंचाएंगे, आखिरी दम तक पहुंचाएंगे और अरशद के साथ हम खड़े हैं। और ये, लेकिन इस वक्त जो खबर है अंदोनाक, वो ये खबर है, इस वक्त जो हमारे पास इत्तलात आ रही हैं वो ये है कि अरशद शरीफ को, बोल के सीनियर एंकर पर्सन अरशद शरीफ को इन्होंने शहीद किया है। क्या, कैसे हुआ ये वाकया, किसने किया, हम इसकी अभी मैं कहता हूं कि हम स्पेकुलेशन नहीं करना चाहते, लेकिन जराए ये हमें बता रहे हैं, उनके दोस्त करीबी ये बता रहे हैं कि वो उनकी शहादत हो गई है। जैसे जैसे मजीद तफसीलात हमारे पास आएंगी हम उसको लोगों के सामने रखेंगे, लेकिन मैं फिर ये कहता हूं कि इस वक्त हम कोई स्पेकुलेट नहीं करना चाहते, हम किसी पर इसका इल्जाम नहीं लगाना चाहते, इसलिए कि जब तक हमारे पास पूरी इत्तला नहीं आ जाएगी हम इस पर किसी का इल्जाम नहीं लगाएंगे। लेकिन अभी सिर्फ ये चीज कंफर्म कर रहे हैं कि हमारे साथी बोल न्यूज़ के सीनियर एंकर अरशद शरीफ शहीद कर दिए गए हैं, वो शहीद हो गए हैं और मजीद तफसीलात जैसे ही हमारे पास आएंगी हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन इस वक्त ये बहुत ही अफसोसनाक खबर है
جو میں اپنے پاکستان کے ناظرین کو بتا رہا ہوں جو حق سچ پر یقین رکھتے ہیں، وہ جو یہاں پر پاکستان میں حقیقی آزادیوں کی جنگ لڑ رہے ہیں، میں ان تمام دوستوں ساتھیوں کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ ہمارا پیارا ساتھی ارشد شریف، بول نیوز کا سینئر اینکر پرسن ارشد شریف، ابھی اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ شہید کر دیا گیا ہے اور اس وقت وہ ہمارے بیچ میں نہیں ہے۔ یقیناً سمیع صاحب بہت ہی ڈسٹربنگ یہ نیوز ہے، اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا جب مجھے کہا گیا کہ یہ بریک کرنی ہے خبر۔ بول نیوز کے سینئر اینکر پرسن ارشد شریف ہم میں نہیں رہے، آپ کی بھی خاصی یادیں ان سے وابستہ ہیں، ساتھ کام بھی کیا، ایک ادارے سے بھی منسلک رہے اور اب ہماری ٹیم کا حصہ بن رہے تھے، بول نیوز کا حصہ بن چکے ہوئے تھے، ان کی پروگرام کی تیاریاں ہو رہی تھیں، وہ اپنے آپ نے بتایا ویئر باؤٹس چینج کر رہے تھے، ملک سے جا چکے ہوئے تھے کچھ عرصہ پہلے، مختلف جگہ اپنی تبدیل کرتے جا رہے تھے، کیا آپ کے پاس اندر کی کیا انسائٹس؟ میرے پاس دیکھیں جو آخری جو خبریں تھیں وہ یہ تھیں کہ وہ لندن میں ہیں، میرا تقریباً 8-10 دن پہلے ان سے آخری رابطہ ہوا تھا، اور وہ ٹیلی فون کے ذریعے ہوا تھا، واٹس ایپ کے ذریعے ہوا تھا، جس میں یہ نہیں پتا تھا کہ لوکیشن کیا ہے اور نہ ہی ہم پوچھتے تھے۔ لیکن میں یہ بتا دوں کہ مختلف ہم وہ پلیٹ فارم یوز کرتے تھے گفتگو کے لیے جو یہ سمجھتے تھے کہ یہ شاید محفوظ ہوگا، اس کو کوئی بریک ان نہیں کر سکتا، اور کبھی پوچھتے بھی نہیں تھے کہ کوئی لوکیشن اپنی بتائے، اس لیے کہ وہ یہ ہمیشہ کہتے تھے کہ ان کے پیچھے لگا دیا گیا ہے لوگوں کو اور ان کی جان کو خطرہ ہے۔ مجھے بھی وہ ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ یہ فیصلے ہو چکے ہیں، تم بھی اپنی احتیاط کرو، اور بھی جو دوسرے ساتھی تھے ان سب سے وہ یہ کہتے تھے۔ لیکن بہادر آدمی، نڈر آدمی، بول نیوز کے ساتھ انہوں نے کانٹریکٹ سائن کیا، بول نے ان کو اس وقت جاب دی جس وقت کوئی پاکستان کا چینل انہیں جاب دینے کے لیے تیار نہیں تھا، لیکن ہمارے لیے وہ بہت محترم تھے، اپنے خیالات کی وجہ سے، اپنی بے باک صحافت کی وجہ سے، اپنی بہادری کی وجہ سے اور حق سچ کی بات کرنے کی وجہ سے وہ ہمارے دلوں کے بہت قریب تھے۔ اس لیے ان کی بھی یہ خواہش تھی، انہوں نے بول نیوز کو جوائن کیا، ان کا کانٹریکٹ بھی ہے آپ کے سامنے، اور پروگرام کی ان کی تیاری تھی۔ لیکن اب یہ اطلاعات، اب یہ میں پھر وہی بات کہوں گا کہ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ شاید کینیا میں تھے، لیکن ہمیں جب تک پوری اسپیکولیشن میں نہیں کروں گا اس حوالے سے، یہ بہت ہی سینسٹیو معاملہ ہے، ہم بالکل غیر ذمہ دارانہ صحافت اس معاملے پر نہیں کریں گے۔ ابھی صرف ایک بات کنفرم کر رہے ہیں کہ ارشد شریف ہمارے ساتھی بول نیوز کے سینئر اینکر، ان کو شہید وہ ہو گئے ہیں۔ اب کن حالات میں ہوئے، کہاں پر تھے، کیسے یہ واقعہ ہوا، یہ جیسے ہمیں بالکل وہ انفارمیشن جو مصدقہ انفارمیشن ہے ہمیں وہ ملے گی، ہم لوگوں کے سامنے رکھیں گے۔ ایک بات کا ہمارا عہد ہے بول نیوز پر کہ ہم حق سچ کی بات کرتے رہیں گے، کبھی نہ چھپائیں گے کوئی بات، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ذمہ داری سے بات کریں گے، کسی پر کوئی جھوٹا الزام نہیں لگائیں گے، کسی کو اس میں قصوروار نہیں ٹھہرائیں گے جب تک ہمیں اس بات کا یقین نہیں ہو جائے گا۔ تو اس لیے میں پھر یہ کہتا ہوں کہ ہم کوئی اسپیکولیشن نہیں کرنا چاہتے، صرف ایک بات کر رہے ہیں کہ ارشد شریف جو ہے ان کو شہید کر دیا گیا، بول نیوز کے اینکر پرسن، بے باک صحافی، پاکستان میں حقیقی آزادیوں کی جنگ کے لیے فرنٹ لائن پر کئی اعزازات سے انہیں نوازا گیا، بہت ہی بہادر آدمی، فیملی بھی ان کے بڑے بھائی بھی دہشت گردی میں شہید ہوئے، ان کے والد ایکس آرمی، ایک ہماری ادارہ وہ خاندان، ظاہر ہے پاکستان کا فوج کے ساتھ ایک تعلق ہے، لوگوں کا پیار محبت کا ایک تعلق ہے، اور آج ان کی بارے میں یہ خبر میں دیتے ہوئے میرا دل پھٹ رہا ہے، لیکن میں کیا کروں، یہی اس وقت انفارمیشن ہمارے پاس آ رہی ہے کہ ارشد شریف کو شہید کر دیا گیا ہے، اور جیسے ہی ہمیں اس کے حوالے سے انفارمیشن مزید ہمیں ملتی ہے ہم اپنے ناظرین کو انفارمیشن دیں گے۔ میں اس وقت سوشل میڈیا پر بہت انفارمیشن پھیلی ہوئی ہے، ہر طرف بہت ہے، لیکن میں اس کا ذکر نہیں کر رہا اس لیے کہ ہم ایک رسپانسبل ادارہ ہیں، ہم وہ چیز اسکرین پر لے کے آئیں گے جس کا ہمیں یقین ہوگا، واقعہ کیسے ہوا، کون لوگ تھے، بظاہر کیا تھا، یہ جیسے ہی ہمارے پاس مصدقہ اطلاعات آئیں گی ہم اپنے ناظرین کو اس سے آگاہ کریں گے۔ سمیع صاحب یقین نہیں آ رہا ہے اب بھی، جب یہ لائن ہم پڑھ رہے ہیں، آپ دہرا رہے ہیں ارشد شریف کو شہید کر دیا گیا ہے، قطعاً بھی یقین نہیں آ رہا ہے۔ آپ کے جو ان سے تعلقات تھے، ایک بھائیوں والا آپ کا تعلق تھا، آپ نے بتایا، کچھ ان کی یادیں شیئر کریں دیکھنے والوں کے ساتھ۔ ارشد شریف میرے ساتھ دنیا ٹی وی میں بھی تھے، وہ اسلام آباد کے بیورو چیف تھے، میں لاہور میں تھا، میں انٹرنیشنل ڈیسک کا ہیڈ تھا، ان کے ساتھ تعلق دوستی رہی، پھر ARY میں ہم کولیگ رہے، میرا
ऑफिस उनके दफ्तर के बिल्कुल सामने था। एक इतनी प्यारी शख्सियत, दोस्तों का दोस्त, यारों का यार, सच बात करने वाला, हक गो। और जब हम रिपोर्टर प्रोग्राम करते थे वो हमारे सामने, उनका प्रोग्राम 10 बजे आता था, हम 7 बजे करते थे, रोजाना गुफ्तगू होती थी। फिर उसके बाद जब मेरा सफर बोल में शुरू हुआ तो फिर भी उनके साथ राब्ते में रहा। उनके ऑफिस में हर हफ्ते में 10 दिन में 12 दिन में एक दफा खाना उनके साथ होता था। उनके साथ बड़ी गुफ्तगू, हमेशा गुफ्तगू रही और हमेशा उनके साथ एक ताल्लुक रहा। पिछले कुछ हफ्तों से जब उनको हालात ऐसे क्रिएट कर दिए गए कि उनको मुल्क से जाना पड़ा क्योंकि यहाँ पर उनको खतरा था, और फिर उसके बाद उनकी वो जाहिर है जिस इदारे में काम कर रहे थे उनकी तरफ से ट्वीट आया कि उन्होंने उनकी जॉब को ख़त्म कर दिया। तो फिर हमारे साथ उनका वो सहाफ़ती सफ़र भी शुरू हुआ, क्योंकि हमने बोल की इंतज़ामिया ने, हमने कभी जो बेबाक सहाफ़ी हैं जो पाकिस्तान की बात करते हैं, जो पाकिस्तान से मुहिब्बे वतन है, उनके लिए हमेशा हमारे दरवाजे खुले। तो मैनेजमेंट का ये डिसीजन था, अरशद शरीफ ने भी उनकी भी ख्वाहिश थी, तो फिर ये कॉन्ट्रैक्ट हमारे साथ उन्होंने साइन किया। और बहुत ही एक ऐसा प्रोग्राम जो सोचा जा रहा था लाने के लिए जिसमें जिम्मेदाराना सहाफत हो, हक सच की बात हो। लेकिन ये अभी तक जो इस वक्त की जो इतलात हैं, उनके प्रोग्राम का जो ख्वाब हमने देखा था और उन्होंने जिस मकसद के लिए बोल न्यूज़ को ज्वाइन किया था, वो हम, और जो वो हकीकी आज़ादियों की जंग लड़ रहे थे, और जिस तरह पाकिस्तान में वो माफियाज के बारे में हमेशा हाईलाइट करते थे, किसी खतरे खौफ के बगैर वो अपनी सहाफत उन्होंने जारी रखी। मुल्क से बाहर यहाँ से बाहर जाने के बाद भी उन्होंने सोशल मीडिया पर अपना यूट्यूब चैनल को दोबारा जिंदा किया, और उसके बाद ट्वीट्स और हर चीज वो बड़ी बेबाकाना सहाफत वो करते थे। और अब ये खबर है कि वो हम में नहीं है, जिंदा नहीं है, उनको शहीद कर दिया गया। कैसे ये वाकया हुआ, कौन इसके पीछे हो